अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। आज एक मैंने खबर देखी, कल की ये बात है कि एक आदमी बेचारा आटा लेने के लिए गया और हजूम इतना था कि रश इतना था कि बेचारा मारा गया वहाँ पर ही, उसकी जान चली गई। 4-5 बच्चों 5-6 बच्चों का वो बाप था और आटा लेने के लिए गया और वहाँ पे ही मारा गया, जो है ना, फ़ौत हो गया। तो इतनी बुरी हालत अब पाकिस्तान की हो चुकी है कि आटे का इतना बड़ा बहरान चल रहा है, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान जो है ना, अभी भी अपनी अय्याशियों में मसरूफ़ है। कुछ तस्वीर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँगा, जहाँ पर लोग इतनी बेदर्दी से आटा लेने की कोशिश कर रहे हैं, वहाँ पर ये मौलाना हज़रात जो है ना, वो बड़े ही आलीशान एक टेबल के ऊपर बैठ के जो है ना खाना खा रहे हैं और इतनी ज़्यादा चीज़ें उनके आगे पड़ी हुई हैं। बाकरे और काफ़ी तरह के जो खाने हैं ना उनके सामने पड़े हुए हैं वो मौलाना हज़रात जो है ना खा रहे हैं। तो गरीब अवाम एक सादी रोटी के लिए तरस रहा है, लेकिन जो लोग हैं ना हमारे पॉलिटिशियन और जो मौलाना हज़रात हैं, मौलाना फ़ज़ल-उर रहमान, मौलाना लगाना है तो बड़ी गलत बात, लेकिन अपने आप को ये भी मौलाना कहते हैं। जबकि पाकिस्तान में इतने बुरे हालात हैं और ये अपनी अय्याशियों में मसरूफ़ हैं। तो अगर पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करता है, पहली तो बात है ये डिफ़ॉल्ट की खबरें इतनी ज़्यादा फैला दी गई हैं ना, जिसकी वज़ह से मार्केट बिल्कुल ही पैनिक आ चुकी है। मार्केट में अब इतनी सनसनी फैल चुकी है कि जो लोग पहले नई भी चीज़ें खरीद रहे थे, वो भी चीज़ें स्टॉक करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि कल को जब मुल्क डिफ़ॉल्ट हो, ताकि हम खाना वगैरह खा सकें। तो मार्केट पैनिक कर चुकी है, हालाँकि इनको चाहिए था कि डिफ़ॉल्ट की जो खबरें हैं ना, वो कम से कम दी जाएँ, ताकि लोग पैनिक ना करें। लोगों को यही हो कि मुल्क डिफ़ॉल्ट नहीं कर रहा, ये निज़ाम ऐसे ही चलता रहेगा और हमें ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें स्टॉक करने की ज़रूरत नहीं है। अभी जो मार्केट के हालात हैं ना, वो इस तरह के हैं कि लोगों के अगर 1 माह में वो 20 किलो आटा इस्तेमाल करते हैं या 40 किलो इस्तेमाल करते हैं, तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉक करने की कोशिश कर रहे हैं। जिनके पास भी पैसा है, वो ज़्यादा से ज़्यादा आटा और इस तरह की चीज़ें स्टॉक कर रहे हैं, ताकि कल को जब मार्केट से ये चीज़ें ख़त्म हो, तो हमारे पास पहले से ही ये चीज़ें मौजूद हों। तो लोगों की हालत अब इस तरह की हो चुकी है कि जिनको 20 किलो आटे की ज़रूरत है, वो 40 किलो खरीद रहा है, वो 60 किलो खरीद रहा है, जिसके पास पैसे हैं। ताकि कल को जब मार्केट से आटा बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए, तो हमारे पास जो है ना बैकअप प्लान हो। तो जिसकी वजह से एक आर्टिफ़िशियल जो है ना वो बहरान पैदा किए जा रहे हैं, आर्टिफ़िशियल जो है ना वो कमी की जा रही है। हालाँकि जिसको 1 मंथ की ज़रूरत है, वो अगर 1 मंथ का ही आटा खरीदता है ना, तो ये बहरान पैदा नहीं होगा, ताकि मार्केट स्टेबल रहेगी। तो आर्टिफ़िशियल जब इतनी ज़्यादा डिमांड आटे की बढ़ चुकी है ना, लोग स्टॉक कर रहे हैं जिनके पास पैसा है। तो जो बेचारे गरीब हैं जिनके पास इज़ाफ़ी पैसा नहीं है, वो नहीं खरीद पा रहे। ताकि जब मिसाल के तौर पर मेरी एक दुकान है, मुझे पता चलता है कि यार मेरे पास आटा अगर पड़ा हुआ है, तो मुझे पता चलता है कि यार आटे का इतना बड़ा बहरान है, तो लोग मेरे पास खरीदने आते हैं। तो मैं आटे की प्राइस बढ़ा दूँगा, क्योंकि मुझे पता है कि लोगों को आटा ज़रूरी चाहिए। डिमांड भी इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि मुझे पता है कि अगर ₹100 किलो आटा है, तो मैं 150 भी लगाता हूँ तो लोग खरीदेंगे। तो जब इतनी ज़्यादा डिमांड होगी, तो चीज़ों की प्राइस उतनी ज़्यादा ऊपर चली जाएगी। तो अब लोगों को चाहिए कि जितनी चीज़ इस्तेमाल करने की ज़रूरत है ना 1 मंथ के लिए, जितना राशन की ज़रूरत है, तो उतना ही खरीदें, ताकि जो मार्केट है वो स्टेबल रहे। जितना ज़्यादा वो राशन खरीदेंगे, जितनी ज़्यादा वो स्टॉक करेंगे चीज़ें, उतनी ज़्यादा जो है ना हालात और ख़राब होंगे और जो गरीब की पहुँच से है ना, वो हर चीज़ दूर हो जाएगी। अभी तो सिर्फ़ आटा दूर हो रहा है ना, बाकी भी जितनी दालें और इस तरह की चीज़ें हैं ना, वो लोग धड़ाधड़ जो है ना मार्केटों से गायब कर रहे हैं, तो स्टॉक कर रहे हैं, ताकि जो आने वाला वक़्त है जब मुल्क डिफ़ॉल्ट करे, तो ये हालात जो है ना हमारे लिए आसान हो, ताकि हम कुछ खा पी सकें। तो अगर इस तरह निज़ाम चलता रहा, तो अगर मुल्क ने डिफ़ॉल्ट नहीं भी करना, तो वो कर जाएगा। क्योंकि इतनी ज़्यादा डिमांड आप आर्टिफ़िशियल चीज़ों की पैदा कर देंगे, तो मुल्क ने डिफ़ॉल्ट करना है। लोग जो पैसा लेके बाहर जा रहे हैं और जो यहाँ पर हैं, वो इतनी ज़्यादा चीज़ें स्टॉक कर रहे हैं। गरीब अवाम जिसके पास पैसा नहीं है, जो दिहाड़ीदार है, वो कैसे ये चीज़ें अफ़ोर्ड करेगा? जब इतनी ज़्यादा मार्केट में डिमांड होगी, इतनी ज़्यादा प्राइसेज़ ऊपर चली जाएँगी, तो लोग गरीब अवाम तो ये चीज़ें अफ़ोर्ड नहीं कर पाएँगी। तो दूसरी तरफ स्टेट बैंक के ज़खायर भी बहुत कम आ चुके हैं, ये आप एक तस्वीर देख सकते हैं। ये हालात जब से नई गवर्नमेंट आई है, हालात ख़राब होते जा रहे हैं, लेकिन जितनी ज़्यादा खबरें नेगेटिव दी जा रही हैं ना, उसकी वजह से और भी ज़्यादा हालात ख़राब हो रहे हैं। जितनी ज़्यादा अब हर चैनल पे देख लें डिफ़ॉल्ट की खबरें आ रहे हैं, डिफ़ॉल्ट की खबरें आ रही हैं। वैसे तो जब से ये नई गवर्नमेंट आई है, डिफ़ॉल्ट का रिस्क हमारे ऊपर मौजूद है, लेकिन इतना रिस्क था नहीं जितनी ज़्यादा हमने वीडियोज़ बना के ये पोर्ट्रे कर दिया है हमारे न्यूज़ चैनल ने। एआरवाई आप उठा के देख लें, जियो देख लें, कौन सा भी न्यूज़ चैनल आप उठा के देख लें, उस पर
زیادہ تر ابھی جو ویڈیو ہیں وہ یہی ہوں گی کہ ملک ڈیفالٹ کر رہا ہے. میں نے پچھلے 1-2 منتھ سے ویڈیو ڈیفالٹ کے بارے میں اپلوڈ نہیں کی، جس کی ریزن بھی یہی تھی کہ زیادہ ڈیفالٹ کا رسک تھا نہیں جتنا زیادہ انہوں نے بیان کیا. تو مارکیٹ کو انہوں نے پینک کر دیا. مارکیٹ پینک ہونے کی وجہ سے نا ابھی ڈیفالٹ کا رسک ابھی جو ہے نا بہت زیادہ بڑھ چکا ہے. دوسری طرف ایکسچینج ریٹ کا بھی ایک بڑا پنگا چلا ہوا ہے. جیسا کہ جو یو اے ای کا درہم ہے نا، دبئی کا جو درہم ہے، وہ گوگل کے مطابق ابھی 61-62 کے قریب ہے، یعنی 61-62 کے قریب ہے. لیکن ہنڈی کے ذریعے اگر آپ پیسے پاکستان میں بھیجتے ہیں تو وہ 70 کے قریب آپ کو پیسے دیتے ہیں، 70-71 کے قریب. تو اتنا زیادہ فرق ہے. تو ہنڈی کی مارکیٹ بھی اتنی زیادہ اوپر چلی گئی ہے، یعنی کہ اگر لوگ آفیشیلی جو پیسے نہیں نا پاکستان میں بھیجتے، ہنڈی کے ذریعے بھیجتے ہیں، تو اور بھی زیادہ ڈیفالٹ کا رسک اس کے اوپر آ جاتا ہے. یعنی کہ آپ غلط طریقے کے اوپر چل کے نا جو پیسہ ہے نا وہ پاکستان میں بھیج رہے ہیں. تو لوگ اپنے فائدے کے لیے یہ نہیں سوچ رہے کہ پاکستان کا اس میں نقصان ہو سکتا ہے. تو لوگ ہنڈی کے ذریعے پیسے بھیج رہے ہیں تاکہ ہمیں ایکسچینج ریٹ تھوڑا اچھا مل جائے. یہ نہیں کوشش کر رہے کہ ہم آفیشیل طریقے سے پیسے پاکستان میں بھیجتے ہیں تاکہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے سے بچ سکے. یہ لوگ جو ہے نا وہ اپنے لالچ کی خاطر پاکستان کو ڈبو رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ایکسپورٹ کا ایک بڑا پنگا ہے نا وہ بھی بنا ہوا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کسی بھی ملک کے لیے ایکسپورٹ جو ہے نا وہ ایک ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتی ہے. تو جب سے یہ حکومت آئی ہے یہ اسی بات پہ زور دے رہی ہے کہ امپورٹ کو بند کریں، امپورٹ کو کم کریں. پہلے انہوں نے گاڑیوں کی امپورٹ کم کی، ابھی تو اتنے حالات برے ہو چکے ہیں نا. یہ جو خام مال ہے ہم باہر سے منگواتے ہیں نا، جس کے ذریعے ہم آگے چیزیں فیکٹریوں میں بنا کے ایکسپورٹ کرتے ہیں، وہ خام مال کی امپورٹ بھی انہوں نے بند کر دی ہے، جس کی وجہ سے ایکسپورٹ بھی ہماری رکی ہوئی ہے. یعنی کہ اگر آپ دیکھ لیں، اگر ہم نے کوئی چیز بنانی ہے، یعنی کہ پلاسٹک کے کوئی برتن ہی بنانے ہیں، تو پلاسٹک کا جو خام مال ہے وہ باہر سے ہم امپورٹ کریں گے، تو یہاں پر پلاسٹک کے برتن بنا کر وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہم ایکسپورٹ کر دیں گے. لیکن جب امپورٹ ہی نہیں ہم کر سکتے، خام مال ہی ہم امپورٹ نہیں کریں گے، تو فیکٹریاں کیسے ہماری جو ہے نا پلاسٹک بنا کے ایکسپورٹ کرے گی؟ تو جس کی وجہ سے فیکٹریاں بھی بند ہو رہی ہیں. یہ ایسا نہیں کر رہے کہ جو خام مال کی چیزیں ہیں وہ امپورٹ کی جائیں تاکہ لوگ جو ہے نا فیکٹریوں والے جو لوگ ہیں وہ اس کی جو پروڈکٹس بنا کے انٹرنیشنل مارکیٹ میں ایکسپورٹ کریں. تو امپورٹ بند ہونے کی وجہ سے ہماری ایکسپورٹ بھی کافی زیادہ کم ہو چکی ہیں. اسی لیے جو بڑے بڑے تاجر حضرات ہیں، جو بڑی بڑی فیکٹریوں کے مالک ہیں، انہوں نے کل بھی ایک پریس کانفرنس کی ہے جس میں وہ بیان کر رہے تھے کہ ہماری حکومت کو ہمیں اجازت دینی چاہیے تاکہ ہم خام مال تو جو ہے نا وہ امپورٹ کر سکیں، ہماری فیکٹریاں جس سے چلتی رہیں. اگر فیکٹریاں ہی بند ہو گئیں تو پاکستان اگر ڈیفالٹ نہیں بھی ہونا تو ضرور ہوگا. تو ان کی بات ہے بھی ٹھیک ہے، ہمیں امپورٹ کرنی چاہیے. امپورٹ جو خام مال کی چیزیں ہیں نا، جو ضروری چیزیں ہیں وہ تو امپورٹ کرنی چاہیے. لگژری آئٹم پر آپ بین لگا سکتے ہیں، مہنگی گاڑیاں بین کر دیں. جو مہنگی چیزیں ہیں جو استعمال نہیں ہوتی اتنی زیادہ، جو صرف امیر لوگ استعمال کرتے ہیں، وہ تو آپ بین کر سکتے ہیں. لیکن ہماری فیکٹریاں چلانے کے لیے جو خام مال کی امپورٹ کرنی چاہیے ان کی اجازت دینی چاہیے گورنمنٹ کو. لیکن صرف ہمارے پاس ڈالر کم ہونے کی وجہ سے امپورٹ بل جو ہے نا وہ ہم ادا نہیں کر پا رہے، اور جو خام مال جو ضروری چیزیں ہیں جو ملک کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں وہ چیزیں بھی ہم امپورٹ نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے ہماری فیکٹریاں بھی دن بہ دن بند ہوتی جا رہی ہیں. جیسے کہ کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا، ملت ٹریکٹر جو ہے نا ان کی فیکٹری بند ہو چکی ہے. ٹویوٹا اور سوزوکی کی بھی فیکٹری بند ہونے کے چانسز ہیں. کچھ دن انہوں نے پہلے بھی بند کی تھی، ابھی اور بھی زیادہ چانسز ہے کہ کچھ دن اور بھی بند رہنے کے چانسز ہو سکتے ہیں. تو اس طرح اگر فیکٹریاں بھی بند ہوتی رہیں تو ٹیکسٹائل کی فیکٹری بھی بند ہوگی، ٹیکسٹائل کا جو پوری پروڈکشن ہے وہ بھی روک دی گئی. تو ایسے تو کام نہیں چلے گا. ایکسپورٹ ہماری ہو نہیں رہی، امپورٹ ہم نے خود بند کر دیا، جس کی وجہ سے ملک کے حالات اور بھی زیادہ خراب ہوتے جا رہے ہیں. تو اس وقت ہمارے تاجر حضرات جنہوں نے گندم کو سٹاک کیا ہوا ہے، ان کو چاہیے کہ گندم کی جو ہے نا وہ گودام سے گندم باہر نکالیں تاکہ غریب عوام کو سستے داموں گندم مل سکے. اگر ابھی جنہوں نے گندم سٹاک کی ہوئی ہے وہ گندم کو مارکیٹ میں نہیں پھینکتے تو یہ سچویشن اور بھی زیادہ خراب ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے اور بھی ملک کے حالات خراب ہوں گے. ابھی تو کل ایک آدمی مرا ہے نا آٹا لیتے ہوئے، تو آنے والے دنوں میں اور بھی زیادہ لوگ آٹا لیتے ہوئے مریں گے. تو ہمارے تاجر حضرات کو چاہیے جنہوں نے یہ گندم سٹاک کی ہوئی ہے تاکہ وہ گندم مارکیٹ میں پھینکیں اور مارکیٹ چلے، لوگوں کو آسانی سے گندم آٹا ملے اور لوگ اپنی زندگی چلا سکیں.